गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज, करो गरीब नवाजी मेरे गरीब नवाज। और तुम्हारे दर की करामत ये बारहा देखी, गरीब आए और हो गए गरीब नवाज। तेरा दयार है दारुस्सलाम या ख्वाजा, तजल्लियाँ है नई सुबह शाम या ख्वाजा। इलाही ताबुअत खुर्शीद व माही, चिरागे चिश्त यारा रोशनाई। ता क़यामे क़यामत तक ये सिलसिला जारी रहेगा। आज हम हैं, कल कोई और होगा, हमारी आल औलाद होंगी, हमारी नस्लें होंगी, और अल्हम्दुलिल्लाह वो अपने असलाफ और अकाबिरीन के नक्शे कदम पर अमल पैरा होते रहेंगे। यानी एक जो बादशाह होता है, जो एक शहंशाह होता है, वो अपनी रियाया का किस कदर ख्याल करता है। बादशाह हिंदुस्तान अल्लाह के नबी ने बनाया है। हजारों ताकतें आएंगी, हजारों बादशाह आएंगे, लेकिन जो हिंदुस्तान के असली राजा हैं वो कोई और नहीं बल्कि मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला। बनाया जा रहा है सर, क्या पैगाम है सर? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मन आदा लिल्लाहि वलियन फ़क़द बारज़ल्लाहु बिल मुहारिबा औ कमा क़ाल, रवाहु इब्न माजा। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबीयुल अमीनुल करीम। अम्मा बाद मोहतरम, जैसा कि आपने सवाल किया है कि सरकार महबूब सुबहानी फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम ये साल साल से, चाहे वो जुलूस गौसिया हो या जुलूस मोहम्मदी हो या जुलूस चिश्तिया हो या दीगर इस तरीके की कार्रवाइयाँ, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह उनके ज़ेर एहतमाम ये कार्रवाइयाँ मुकम्मल होती है। मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज, करो गरीब नवाजी मेरे गरीब नवाज। और तुम्हारे दर की करामत ये बारहा देखी, गरीब आए और हो गए गरीब नवाज। तो अल्हम्दुलिल्लाह तेरा दयार है दारुस्सलाम या ख्वाजा, तजल्लियाँ है नई सुबह शाम या ख्वाजा। इलाही ताबुअत खुर्शीद व माही, चिरागे चिश्त यारा रोशनाई। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अताए रसूल शहंशाह हिंदुस्तां हजरत सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का ये 813वां उर्स मुक़द्दस है। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी आशिकाने औलिया हैं वो सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से उल्फत व मोहब्बत रखते हैं और उनकी बारगाह में खिराज अकीदत पेश करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरीके से शहरियाने मैसूर भी हर साल जब छठी शरीफ का मौका होता है और अताए रसूल की बारगाह में खिराज अकीदत पेश करने की बात आती है, तो चाहे वो जुलूस चिश्तिया की शक्ल हो या उनकी बारगाह में किसी और तरीके से खिराज अकीदत पेश करते चले आ रहे हैं। और इंशाअल्लाह ये सिलसिला आज और कल का नहीं है, बल्कि ता क़यामे क़यामत तक ये सिलसिला जारी रहेगा। आज हम हैं, कल कोई और होगा, हमारी आल औलाद होंगी, हमारी नस्लें होंगी, और अल्हम्दुलिल्लाह वो अपने असलाफ और अकाबिरीन के नक्शे कदम पर अमल पैरा होते रहेंगे। मैं सरकारे गरीब नवाज हिंदल वली की बारगाह वो बारगाह है जहाँ बगैर किसी भी मजहब के तफरीक के बगैर तमाम मज़ाहिब के लोग वहाँ जमते हैं, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो सिख हो, चाहे ईसाई हो या बौद्ध हो, जैन हो, सारे के सारे लोग बड़े अकीदत व एहतराम के साथ उस बारगाह में अपनी शीश को नवाते हैं। और अताए रसूल अल्लाह तबारक व ताला उनके सदक़े में अता भी फरमाता है। अल्हम्दुलिल्लाह कोई अपनी मुश्किल को लेकर जाता है, उसकी मुश्किलात दूर होती है, कोई औलाद के सिलसिले में जाता है, अल्लाह ताला गरीब नवाज के सदक़े में उसकी झोलियों को औलाद की शक्ल में भर देता है। कोई अपने कारोबार के सिलसिले में जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से सारी मुरादें पूरी होती हैं। मैं आपको एविडेंस के तौर पे एक बात और बोलना चाहता हूँ। हुजूर सैयदी सरकार आला हजरत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत शाह इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने एक मकाम पे फरमाया है कि जहाँ पे दुआ की मकबूलियत होती है उन तमाम बारगाहों में एक बारगाह गरीब नवाज अताए रसूल की भी बारगाह है, जहाँ दुआ कभी रद्द नहीं होती हैं, दुआएं कबूल होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सरकार गरीब नवाज जब हिंदुस्तान तशरीफ लाए
تو آپ امرتسر سے لے کر دہلی، دہلی سے اجمیر تک آپ کے اخلاق و کردار کی بنیاد پر لوگ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر مسلمان ہوئے۔ دوسری چیز یہ کہ آپ کی تاریخ میں آیا ہے کہ آپ نے تقریباً 90 لاکھ لوگوں کو اسلام کی دولت سے سرفرازی عطا فرمائی تھی۔ ایک سوال میں پوچھنا چاہتا ہوں، عطائے رسول تو ہندوستان کے باہر تھے، یہاں آئے وہ ہجرت کر کے، اللہ کے رسول نے انہیں یہاں کی بادشاہت عطا کی، ساتھ ہی ساتھ یہ کہ نہ وہ یہاں کی زبان جانتے تھے، نہ یہاں کا کلچر جانتے تھے، نہ طور طریقہ جانتے تھے، آخر ان کے اندر وہ کون سی تاثیر تھی کہ لوگ ان کو دیکھتے تھے اور ان کی صحبت میں آتے تھے اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیتے تھے؟ تو پتہ یہ چلا تحقیق کرنے کے بعد کہ آپ کے اندر اعلیٰ اخلاق تھا، آپ کا کردار بڑا بلند تھا اور آپ بڑے اعلیٰ ظرفی کے حامل تھے۔ اس وجہ سے جو لوگ آپ کی بارگاہ میں آتے تھے آپ کے اخلاق و کردار سے اتنا متاثر ہوتے تھے کہ بغیر کلمہ پڑھے وہ جایا نہیں کرتے تھے۔ الحمدللہ صوفیوں کی یہ تاریخ رہی ہے، چاہے وہ کسی بھی سلسلے سے تعلق رکھتا ہو، صوفیوں کی ہمیشہ یہ تعلیم رہی ہے کہ ان کی بارگاہ میں کوئی بھی آئے، کوئی بھی حاجت لے کر آئے، وہ کبھی رد نہیں فرماتے تھے۔ وہ ذات پات دھرم نہیں دیکھتے تھے بلکہ انسانیت کو اول درجے میں رکھا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں جو آج بھی لنگر بنتا ہے ڈیگ میں، اس میں نان ویج کی ملاوٹ نہیں ہوتی ہے بلکہ اس میں آسان کھانا رہتا ہے کہ کسی بھی مذہب کے لوگ جائیں اور اس میں دعوت میں شرکت کر سکتے ہیں، آپ کے تبرک میں شرکت کر سکتے ہیں۔ یعنی ایک جو بادشاہ ہوتا ہے، جو ایک شہنشاہ ہوتا ہے، وہ اپنی رعایا کا کس قدر خیال کرتا ہے۔ بادشاہ ہندوستان اللہ کے نبی نے بنایا ہے، ہزاروں طاقتیں آئیں گی، ہزاروں بادشاہ آئیں گے، لیکن جو ہندوستان کے اصل راجا ہیں وہ کوئی اور نہیں بلکہ معین الدین اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ، اور اس کی جیتی جاگتے نظیر یہ ہے کہ اس وقت وزیر اعظم نے وہاں پہ بارگاہ میں چادر پیش کی ہے اور خراج عقیدت پیش کیا ہے، جبکہ اتنا کنٹروورسیل معاملہ چل رہا ہے پھر بھی وہ اپنے بڑوں کے طور طریقے کو چلتے ہوئے ان کے نقش قدم پہ بھیجا، اور یہ اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ یہ میرا عقیدہ ہے اور ہم سب کا ایمان ہے کہ اللہ کے حکم کے بغیر ایک پتا بھی ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتا، ایک ذرہ ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتا ہے۔ اگر وزیر اعظم نے وہاں پہ اپنی چادر کو پیش کیا ہے تو وہ بھی اللہ کے حکم سے کیا ہے، تو بہت بڑی بات ہے۔ کوئی بھی کرسی پہ بیٹھے، کوئی بھی بادشاہ دکھائے، الحمدللہ عطائے رسول ہیں، وہ کل بھی بادشاہ تھے، آج بھی ہیں، اور تا قیامت تک بادشاہ رہیں گے۔ تیرا دیار ہے دارالسلام یا خواجہ، تجلیاں ہے نئی صبح و شام یا خواجہ۔ اور میں ایک پیغام جی موجودہ حالات میں جی کرناٹک میں جو وائرس جو آیا ہے، 4 بچوں کو افیکٹ ہوا ہے سر۔ اس کو لے کر ریاست بھر میں عوام پریشان ہے۔ آج اس محفل میں، مبارک محفل میں، اس کے لیے آپ دعا کر دیں انشاءاللہ۔ اچھا انشاءاللہ ضرور دعا کی جائے گی، اور الحمدللہ غریب نواز کے صدقے میں پورے دنیا کے لوگوں کے لیے دعا کی جائے گی، خصوصیت کے ساتھ اپنے وطن عزیز ہندوستان اور شہر میسور بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے، ان کی صحت کے لیے، تندرستی کے لیے ضرور انشاءاللہ دعا کی جائے گی۔ اور جو حکومت کی گائیڈ لائن سے ہوں، WHO کی گائیڈ لائن سے ہوں، اس کو فالو کریے، جس طریقے سے وہ کہیں اس کو کرنا چاہیے۔ بس یہی میں پیغام دینا چاہتا ہوں۔ معزز سامعین، آج 813واں عرس شریف حضرت خواجہ غریب النواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا منایا جا رہا ہے۔ لاکھوں کروڑوں کے لوگ سارے ہندوستان میں، ساری دنیا میں ان کا عرس مناتے آ رہے ہیں۔ شہر میسور بھی سرکار محبوب سبحانی فاؤنڈیشن کی جانب سے گزشتہ کئی برسوں سے یہ سلسلہ جاری ہے۔ انشاءاللہ تا قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور آج کے ماحول میں جو فتنہ جو پیدا کر رہے ہیں، جو عوامی سطح پر غریب النواز کے بارے میں، وہ کبھی بھی سر نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ خالہ غریب النواز کا دربار ہے۔ ہر لوگ وہاں پہ جاتے ہیں، یہاں پر مذہب کا کوئی بھید بھاؤ نہیں ہے، ہر مذہب کے لوگ وہاں پہ جاتے ہیں، فیض یاب ہوتے ہی۔ یہاں پر جو فتنہ کر رہے ہیں وہ خود مٹ جائیں گے، لیکن غریب النواز کا درس عالیشان پیمانے پر ویسے ہی رہے گا انشاءاللہ۔